बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अला खातिमुन नबिय्यीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक दफ़ा एक शख्स हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के साथ बहस मुबाहिसा कर रहा था, उन्हें बुरा भला कह रहा था। हालांकि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने उस शख्स के साथ कोई ज़्यादती नहीं की थी। न जाने उसको कोई गलतफहमी थी या वो जानबूझकर इस तरह कर रहा था। उस महफिल के अंदर कुछ और सहाबा भी मौजूद थे। हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ़ फरमा थे। जब वो कोई बुरा भला कहता हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो खामोशी इख्तियार कर लेते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये देखकर कि जब वो कोई बुरा भला कहता है और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ उस पर खामोशी इख्तियार करते हैं, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर थोड़ी सी मुस्कुराहट आती। लेकिन एक वक्त आया कि जब हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो का सब्र का पैमाना लबरेज हो गया, और जब वो हद से तजावुज़ करने लगा, वो शख्स जो आपके साथ एक बिला वजह की बहस कर रहा था, बिला वजह आपको बुरा भला कह रहा था, तो आपने उसको कुछ जवाब देना शुरू किया। जब आपने जवाब दिया तो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर मुस्कुराहट के बजाय थोड़ा सा गुस्सा आया, और बिल आखिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मजलिस से उठकर चले गए। जब ये मजलिस ख़त्म हुई, जब वो बंदा चला गया, उस शख्स के जाने के बाद हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज़ की कि या रसूलल्लाह, जब वो शख्स मेरे साथ इस तरह के सख्त लबो लहजा में बात कर रहा था और मैं खामोश था, तो आप मुस्करा रहे थे, जबकि आप उस वक़्त उठकर चले गए जब मैंने उसको कुछ उसका जवाब दिया। तो सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अबू बकर, जब आप खामोश थे और दूसरा शख्स बोल रहा था, आपके साथ वो ज्यादती कर रहा था, आपके खामोश होने की वजह से अल्लाह ताला की तरफ से एक फरिश्ता उसको जवाब दे रहा था। लेकिन जब आपने बोलना शुरू किया तो वो फरिश्ता उस जगह से चला गया और उसकी जगह पे शैतान आ गया, और उस शैतान की जिसका काम सिर्फ आग को हवा देना था, उस शैतान ने आग को हवा दी। मफ़हूम हदीस है कि हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ए अबू बकर, 3 बातें सरासर हक हैं, जिनमें पहली बात यह है कि जब कोई शख्स किसी के साथ ज़्यादती करता है, उसके साथ जुल्म करता है, और वो सिर्फ अल्लाह की रज़ा की खातिर उसकी इस ज़्यादती और जुल्म को मुआफ़ कर देता है, दरगुजर कर लेता है, इसका इंतकाम नहीं लेता है, तो अल्लाह ताला इसके मुकाबले में इसकी भरपूर इसकी मदद फरमाते हैं। और दूसरी ये कि अगर कोई शख्स दूसरों को देने की नीयत करता है, तो अल्लाह ताला उसके एवज इसके रिज्क में इजाफा फरमा देते हैं, इसको और ज़्यादा दे देते हैं। और तीसरी बात ये कि अगर कोई शख्स उसको ज़रूरत ना हो, वो सिर्फ दौलत को जमा करने के लिए गदागरी करता है, दूसरों से सवाल करता है, तो अल्लाह ताला इसकी दौलत को कम कर देते हैं। तो इस हदीस मुबारक से हमें ये सबक मिलता है कि हम अपनी साथ होने वाली हर बात का जवाब देना चाहते हैं, अपने साथ होने वाली हर ज्यादती का जवाब देना चाहते हैं, अपने साथ होने वाले जुल्म का जवाब देना चाहते हैं। लेकिन अगर हम इस हदीस को अपने जहन में रखें और उस शख्स को अल्लाह की रज़ा की खातिर माफ़ कर दें, उस शख्स को अल्लाह की रज़ा के लिए उसको इग्नोर कर दें, उसको छोड़ दें, उसको अपने हाल पर छोड़ दें, तो अल्लाह ताला की ज़ात आपकी मदद करने के लिए तैयार होती है। वो हमेशा आपकी मदद फरमाती है, और अल्लाह की ज़ात आपकी हर मुश्किल को आसानी में बदल देती है। लेकिन असल मसला वहाँ पे पैदा होता है कि जब हम अपनी बात का जवाब खुद देना चाहते हैं, अपने जुल्म का जवाब खुद देना चाहते हैं, अपने साथ होने वाली ज़्यादती का जवाब खुद देना चाहते हैं। जब हम खुद देने के लिए तैयार हो जाते हैं, तो फिर वो अल्लाह का फरिश्ता हमारे पास नहीं आता है,
پھر وہ شیطان اس کی جگہ پر آ جاتا ہے، اور شیطان کا کام ہمیشہ فتور پھیلانا ہوتا ہے، شیطان کا کام ہمیشہ آگ کو بھڑکانا ہوتا ہے۔ لیکن اگر ہم اپنے کام کو، اپنی بات کو اللہ پر چھوڑ دیں، اپنی اس زیادتی کو اللہ پر چھوڑ دیں، اور ہم اپنی اس زیادتی کو اللہ کے لیے اس کو شخص کو معاف کر دیں، تو پھر اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی جو ہے مدد فرماتی ہے، اور آپ کی جگہ پر اس شخص کو جواب دے دیتی ہے، اور آپ کا بدلہ اس شخص سے لے لیا جاتا ہے جو آپ کے ساتھ زیادتی کر رہا ہوتا ہے۔ اسی لیے کہا گیا کہ اللہ کے کاموں کو اپنے ہاتھ میں مت لو، اللہ کے کاموں پر اپنی دسترس استعمال کرنے کی مت کوشش کرو، اللہ پر چھوڑ دو اپنے کاموں کو، اللہ کی رضا کی خاطر لوگوں سے بدلہ مت لو، اللہ کی خاطر لوگوں کو معاف کر دو، اللہ کی خاطر لوگوں کے ساتھ انتقام لینا چھوڑ دو۔ جب آپ لوگوں سے انتقام لینا چھوڑ دیتے ہیں اپنے اللہ کی رضا کی خاطر، تو اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کی مدد کرتی ہے، اس کی مدد نہیں کرتی ہے، کیونکہ اللہ کی جب ذات مدد کرتی ہے اور اللہ کی ذات جب اس کا آپ کی طرف سے اس کا بدلہ لیتی ہے، تو وہ بہت زیادہ سخت قسم کا بدلہ ہوتا ہے۔ وہ انتقام جو کسی دوسرے سے آپ لینا چاہتے ہو، اگر آپ اس کو اپنے اللہ کی رضا کی خاطر چھوڑ دیتے ہو، اس کو معاف کر دیتے ہو، تو اللہ کی ذات اس شخص سے انتقام لے لیتی ہے، اور وہ جب اللہ کی ذات انتقام لیتی ہے تو وہ بہت سخت انتقام ہوتا ہے۔ وہ پھر ایسا انتقام آپ نہیں لے سکتے ہو کسی دوسرے سے جس نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، جس نے آپ کے ساتھ ظلم کیا ہے، جس نے آپ کا حق مارا ہے۔ آپ اس سے اتنا انتقام نہیں لینے کی صلاحیت رکھتے ہو، آپ کے اندر ایسی صلاحیت نہیں ہے کہ اس سے اس کا انتقام لے سکو۔ لیکن جب اللہ کی ذات اس سے انتقام لیتی ہے تو وہ بہت بڑھ کر انتقام لیتی ہے، آپ کو اس کا بہت زیادہ اس کا اجر دیتی ہے، اس کا اس دنیا میں بھی اس کا اجر ملتا ہے، اور آپ کو اس کا آخرت میں بھی اجر ملے گا، آپ کو اس کی وجہ سے آپ کی بخشش کے اسباب پیدا ہو جائیں گے۔ لیکن ہم اس بات کو سمجھے بغیر اپنی بات کا خود مقابلہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ہم ان تمام اچھائیوں کو، ان تمام جو ہمارے حق میں بہتر ہونے والی چیزیں ہوتی ہیں ان کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، اور ہم میدان میں کود پڑتے ہیں اپنا بدلہ لینے کے لیے۔ لہٰذا ہمیں اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنی زندگی کے اندر بہتری لانے کے لیے، اپنی زندگی کو آسان بنانے کے لیے، کسی بھی کام کے بدلے میں، کسی بھی زیادتی کے بدلے میں، کسی بھی ظلم کے بدلے میں، کسی بھی آپ کے ساتھ کوئی ایسی ناجائز ہو جانے والی بات کے بدلے میں، آپ اس شخص کو معاف کر دیجیے۔